ने अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। पेट्रोल की कीमत में 14 रुपये 92 पैसे इजाफा। नई कीमत 414 रुपये 78 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में 15 रुपये का इजाफा कर दिया गया। डीजल की नई कीमत 414 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गई। मट्टी का तेल 41 रुपये 80 पैसे सस्ता। नई कीमत 319 रुपये 96 पैसे हो गई। ईरान की जानिब से अब तक तजावीज़ पर जवाब नहीं मिला। हमें आज जवाब मौसूल होना चाहिए। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं, उम्मीद है ईरान संजीदा मुज़ाकरात के अमल की तरफ जाएगा। अमेरिकी नेवी ने ईरान आने और जाने वाले 70 टैंकर्स का रास्ता रोका हुआ है। अगर अमेरिका पर मिसाइल फायर किए गए तो हम जवाब देंगे। दुनिया का कोई भी मुल्क ईरान के पास जोहरी हथियार नहीं देखना चाहता। किसी सूरत ईरान को जोहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दे सकते। ऑपरेशन एपेक फ्यूरी खत्म हो चुका। जो भी अमेरिका पर हमला करेगा हम उसका भरपूर जवाब देंगे। नेटो के अंदर तब्दीली का हमेशा से मंसूबा था। नेटो और फौजी तैनातियों के बारे में हतमी फैसला सदर ट्रंप करेंगे। इटली इजलास में नेटो या अमेरिकी फौजियों की मखसूस तैनातियों पर बात नहीं हुई। जुल्म के खिलाफ जदोजहद ईरानी सरजमीन की तारीख का रोशन बाब है। इस्तेहसाल की पॉलिसी की मुस्तकबिल की दुनिया में कोई जगह नहीं होगी। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं, ईरान की पॉलिसी बाहमी एहतराम और मुश्तरका मफादात पर मबनी दोस्ताना ताल्लुकात को वुसअत देना है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं, ईरान अमेरिकी तजावीज़ पर गौर कर रहा है। जब किसी हतमी नतीजे पर पहुंचेंगे तो इसका ऐलान करेंगे। ईरान किसी भी जारियत और मुहिम जोई का जवाब देने के लिए भरपूर तैयार है। गुज़िश्ता रात दुश्मन की जारियत को पसपा किया। बज़ाहिर जंग बंदी बरकरार है। इसके बावजूद हमारी मुसल्लह अफ़वाज मुकम्मल तौर पर तैयार है। सूरत-ए-हाल पर गहरी नजर रखे हुए हैं। जरूरत पड़ी तो पूरी ताकत के साथ कार्रवाई की जाएगी। सहाफी ने इस्तफसार किया, क्या ईरान ने गुज़िश्ता रात के हमले का जवाब दिया? इस पर बकाई ने कहा कि हमने जारियत को नाकाम बना दिया। शेर को अपने दांत दिखाते देखो तो ये न समझना शेर मुस्कुरा रहा है। ईरान से झड़पों के बावजूद जंग बंदी बरकरार, मुज़ाकरात जारी, किसी भी दिन मुआहदा हो सकता है। सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा 3 अमेरिकी जंगी जहाज आबना हुर्मुज़ से गुजर गए। उन पर हमला करने वाली ईरानी कश्तियों और ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया। ड्रोन्स तितलियों की तरह गिरे। ईरान ने मुआहदा न किया तो मजीद बुरी तरह मारेंगे। ईरान की क़यादत जुनूनियों के हाथ में है। इन्हें एटमी हथियार रखने की इजाजत नहीं दे सकती। पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के दौरान ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई न करने का मशवरा दिया। सदर ट्रंप की एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ, कहा वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल शानदार शख्सियात हैं। हमने अमेरिका की सरहदें महफूज बना दी। ईरान और अमेरिका के दरमियान आबना हुर्मुज़ में झड़पें। खलीज ओमान जाने वाले 3 अमेरिकी बहरी जंगी जहाजों पर ईरान का हमला। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के ईरानी हमले की तस्दीक, कहा किसी जहाज को नुकसान नहीं पहुंचा। अमेरिका का ईरान के जजीरा कशीम और बंदर अब्बास गाह पर जवाबी हमला। हमले में ईरान की कमांड एंड कंट्रोल तंसीबात, इंटेलिजेंस सर्विलियंस तंसीबात को निशाना बनाया गया। अमेरिकी मीडिया ने दावा किया है कि हमले में 1 ईरानी जांबाज, 10 जख्मी और 4 लापता हो गए। ईरान का अमेरिका पर जंग बंदी खिलाफ वर्जी का इल्जाम। तर्जुमान खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने कहा कि अमेरिका ने खमियार सर्क और कशीम जजीरे में शहरी इलाकों पर हमले किए। ईरान की जवाबी कार्रवाई में अमेरिकी जहाजों को नुकसान पहुंचा। ईरानी कमांडोज ने कार्रवाई करते हुए ओशीन कोई नामी तेल बरदार जहाज को तबीब में ले लिया। किसी भी जारियत का बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब दिया जाएगा। इब्राहिम रजाई ने कहा, अमेरिका पूरी बहरिया के साथ भी आबना हुर्मुज़ अबूर करने की सलाहियत नहीं रखता। IMF ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 20 करोड़ डॉलर किस्त की मंजूरी दे दी। वाशिंगटन में एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास में मंजूरी दी गई। पाकिस्तान और IMF के दरमियान 27 मार्च को स्टाफ लेवल मुआहदा तय पाया था। पाकिस्तान ने IMF की बेशतर शराइत पर अमल दरामद मुकम्मल कर लिया। सेनेट इजलास नून लीग के आबिद शेर अली और JUI के मौलाना ताउर रहमान में तल्ख जुमलों का तबादला। आबिद शेर अली ने कहा, आप लोगों ने मजहब का हुलिया बिगाड़ दिया। आप दहशतगर्दी की मुसम्मत करें। माजी में बैरून ममालिक के सरबराहान फोन नहीं सुनते थे। अब सूरत-ए-हाल तब्दील हो चुकी है। हमारी मुसल्लह अफवाज ने भारत को जो सबक सिखाया उनकी 7 नस्लें याद रखेंगी। मौलाना ताउर रहमान ने कहा, कातिल इतने एक्सपर्ट थे कि शहादत सिर्फ मौलाना के हिस्से में आई। इंतजाम ने एहतजाज भी नहीं करने दिया। आप हमें मारते भी हैं और रोने भी नहीं देते। PTI से भी गिला किया, कहा 13 साल से हुकूमत है लेकिन सूबा महफूज नहीं है। खुददार कहने पर मौलाना अब्दुल शकूर और आबिद शेर अली के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। सेनेट में 6 बिल्स पेश, कामा कमेटीज के सबूत।
نواز شریف کا الیکشن مہم کے لیے آزاد کشمیر جانے کا اعلان. ذرائع کے مطابق نواز شریف جون کے وسط میں آزاد کشمیر جائیں گے. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا دورہ آزاد کشمیر بھی متوقع. نواز شریف کی وزیر اعظم اور مریم نواز کو قانون کے مطابق الیکشن مہم میں شرکت کی ہدایت. آزاد کشمیر الیکشن پر امیر مقام کی سربراہی میں پارلیمانی کمیٹی قائم. نواز شریف نے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ کشمیریوں سے محبت میرے خون میں شامل ہے. آزاد کشمیر الیکشن میں خود آ کر امیدواروں کے لیے ووٹ مانگوں گا. وفاق اور پنجاب کی طرح آزاد کشمیر میں بھی نون لیگ کی حکومت ہوگی. نواز شریف نے آزاد کشمیر کے 45 انتخابی حلقوں سے 200 سے زائد امیدواروں کے انٹرویوز کیے. نواز شریف بورڈ ارکان کی مشاورت سے حتمی امیدواروں کا فیصلہ کریں گے. نون لیگ نے گلگت بلتستان الیکشن کے لیے امیدواروں کے نام فائنل کر دیے. حافظ حفیظ الرحمان، شفیق الدین، محمد اقبال، شہزاد سلیم، محسن رضوی، فرمان علی اور رانا فاروق اور دیگر کو ٹکٹ جاری. مارگاہت کی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر شکرپڑیا میں مرکزی تقریب کی تیاریاں. 10 مئی کو تقریب میں صدر، وزیر اعظم، اعلیٰ عسکری قیادت، غیر ملکی سفارتکار اور دیگر اہم شخصیات شرکت کریں گے. پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے فلائی پاسٹ کی ریہرسل کی. وفاقی دارالحکومت کی فضا میں جنگی طیاروں کی گھن گرج. مارگاہت کو 1 سال مکمل. لبرٹی چوک لاہور میں جشن. کثیر تعداد میں شہریوں کی شرکت. فنکاروں کا فن کا مظاہرہ. ڈھول کی تھاپ پر روایتی رقص. تقریب میں اعلیٰ حکومتی اور دیگر شخصیات بھی شریک. ریس کورس پارک کے باہر خوبصورت فلورس سے سجا دیے گئے. فتح میزائلوں کے ماڈلز پر مشتمل خصوصی فلورس شہریوں کی توجہ کا مرکز. فلورس کا مقصد مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. لاہور سمیت پنجاب مختلف شہروں میں چراغاں، سڑکیں، عمارتیں اور بازار قومی پرچموں سے سجا دیے گئے. اصلاحات سے ہی معاشی استحکام ممکن. وزیر اعظم کی قیادت میں اصلاحات کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا فیوچر آف فائنانس سمٹ سے خطاب. کا جدید ٹیکنالوجی تمام شعبوں میں انقلاب برپا کر رہی ہے. حکومتی اقدامات سے پاکستان پر سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا. خطے میں کشیدگی کے باعث عالمی سطح پر توانائی کا بحران پیدا ہوا. پاکستان نے دنیا کو تیسری عالمی جنگ سے بچانے میں اہم کردار ادا کیا. وفاقی وزارت داخلہ نے متحدہ عرب امارات سے کسی ملک یا فرقے کے افراد کی بے دخلی کی خبروں کو غلط قرار دے دیا. اسلام آباد سے جاری بیان میں کہا گیا کہ یو اے ای میں کسی ملک یا فرقے کے خلاف مخصوص ڈیپورٹیشن مہم نہیں چل رہی. اعلامیہ کے مطابق یو اے ای سے بے دخلی صرف میزبان ممالک کے قوانین کی خلاف ورزی پر ہوتی ہے، جس میں ویزا اور غیر قانونی دستاویزات کا استعمال شامل ہے. جعلی خبریں بدنیتی اور مذموم مقاصد کے تحت پھیلائی جا رہی ہیں. پاکستانی شہری بغیر کسی تفریق کے بدستور یو اے ای دیگر دوست ممالک میں ورک ویزا حاصل کر رہی ہیں. غیر مصدقہ اطلاعات پھیلانے سے گریز کیا جائے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پالیسی بورڈ کا اہم اجلاس. انفراسٹرکچر، تعلیم، ٹرانسپورٹ اور صنعتی ترقی کے متعدد منصوبوں کی منظوری. پبلک پرائیویٹ شراکت داری سے سماجی اور معاشی ترقی تیز کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا، بارسلونا میں عالمی فورم پر سندھ کے 4 پی پی منصوبوں کو بڑی پذیرائی ملی. یونیسیف فورم میں سندھ کے منصوبے عالمی کیس سٹڈیز کے طور پر منتخب. 21 ممالک کے 139 منصوبوں میں سندھ کے تمام منصوبے کامیاب قرار. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے V42 نیوز.